अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़ूम इन के एक और सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमारे आज के इस सेशन का मौजू है पाकिस्तान का वफाकी महसूलाती इदारा यानी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। ये क्या करता है, आजकल क्या कर रहा है और इसकी पॉलिसियों का पाकिस्तान पे क्या असर पड़ा है। जनाब, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। लेकिन इस मौजू की तफसील में जाने से पहले इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। जी जनाब, अब आते हैं अपने मौजू की तरफ और वो है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, जहाँ से ताज़ा तरीन ख़बर ये आई है कि महंगाई के इस दौर में पाकिस्तान के मुआशी और मालियाती बहरान के इस ज़माने में फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 1.6 अरब मालियत की कोई 155 के करीब गाड़ियां बाहर से दरामद करने का मंसूबा बनाया है। इसके हवाले से अभी हतमी मंजूरी होनी है और इसके लिए एक और इजलास होना है, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए, ये वो गाड़ियां हैं, इसमें 1500 सीसी से 3000 सीसी तक की गाड़ियां शामिल हैं। औसतन एक गाड़ी की कीमत पड़ेगी 1 करोड़ 20 लाख, लेकिन इसमें ऐसी भी गाड़ियां हैं जिसकी कीमत मार्केट में 2-2.5-3 करोड़ के करीब जाएगी। तो बहसीत मजमूई 155 गाड़ियां दरामद करने का मंसूबा है। और वो कैसे? वो जनाब कर्ज़े के पैसों से तमाम मंसूबा फाइनेंस होगा। वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान की हुकूमत को अपने आमदनी के ज़राए बढ़ाने के लिए $400 मिलियन का एक कर्ज़ा दे रखा है। नई गाड़ियां दरामद करने के लिए रुकूम भी इसी कर्ज़े में से इस्तेमाल होंगी। है ना मज़े की बात कि आप कर्ज़े पे कर्ज़ा हासिल करते जाएं और वो गाड़ियों के लिए हासिल करें। हालांकि अगर आप आसपास नज़र दौड़ाएं तो पाकिस्तान में इस वक्त मुआशी बदहाली अपने उरूज को पहुंची हुई है। अंदाज़ा लगाइए कि इस वक्त पाकिस्तान का फार्मास्यूटिकल सेक्टर यानी दवाइयाँ बनाने वाली सनत शदीद बहरान से दो चार है। बच्चों के लिए ज़रूरी अद्वियात, उसमें दूध भी शामिल है जो फार्मूला दूध होता है ख़ास किस्म का, और सर्जरी के लिए इस्तेमाल होने वाली अद्वियात, एनेस्थीसिया, कार्डियक दिल अमराज कल्ब से मुताल्लिक बहुत सारी अद्वियात नापैद हो गई हैं। अगर नापैद नहीं है तो बहुत महंगी हो गई हैं, और उसकी वजह यह है कि गुज़श्ता कई महीनों से इन अद्वियात के लिए ज़रूरी ख़ाम माल दरामद नहीं हो रहा, क्योंकि उसके लिए लेटर ऑफ क्रेडिट स्टेट बैंक में नहीं खुल रहा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अपने हिसाब से लेटर ऑफ क्रेडिट की क्लियरेंस करता रहा है, और उसकी वजह से एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो गया है। बहुत सारी सर्जरीज़ जो होनी थी यानी ऑपरेशंस होने थे वो मौखर हो गए, क्योंकि एनेस्थीसिया के लिए दवाइयाँ मौजूद नहीं हैं। आइसोफ्लोरीन नामी अदवी जो दवाई है जो कि सर्जरीज़ में एनेस्थीसिया के लिए इस्तेमाल होती है वो भी नापैद हो गई है। शुगर, अमराज कल्ब करके तकरीबन हर जो बड़ी बीमारी है उससे मुताल्लिक अद्वियात नापैद हैं या बहुत महंगी हो गई हैं, और ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा क्राइसिस है। इस हवाले से पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के एक साबिक सदर मंसूर दिलावर साहब ने ये तजवीज़ पेश की है कि कम से कम $400 मिलियन हुकूमत को अलग कर देने चाहिए सिर्फ अद्वियात के ख़ाम माल की दरामद के लिए, ताकि उसकी सप्लाई में कोई गैप ना आए। इसी तरह ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल्स मिल्स एसोसिएशन, जो कि पाकिस्तान के बरामदात की सबसे बड़ी मद यानी टेक्सटाइल्स की ज़िम्मेदार है, वो भी शोर मचा रही है, क्योंकि उसके लिए ख़ाम माल की दरामद जो केमिकल्स वगैरह दरामद करने होती हैं वो नहीं पहुंच रहे हैं वक्त पे, या बहुत महंगे मिल रहे हैं। इसके साथ साथ ताज़ा तरीन जो बजट अभी पेश हो रहा है, जिसके लिए पीर के रोज़ दोबारा इजलास होगा, उस पर बहस मुबाहसा जारी है। अक्सर अरकान असम्बली ने 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस की मुखालफत की है। अब उम्मीद है ये पास हो जाएगा। ज़ाहिर है अब मजबूरी है हुकूमत की, IMF की शराइत माननी थी, लेकिन ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के अहदेदारों का कहना है कि उसकी वजह से टेक्सटाइल की सनत भी बहरान का शिकार हो सकती है। ताज़ा तरीन जो बिजली में और गैस की कीमतों में इजाफ़ा
ہوا ہے۔ اس طرح کوئی بھی ایسا شعبہ نہیں ہے جو متاثر نہ ہو۔ اسٹیل اور کیمیکل انڈسٹریز کے خام مال کی درآمد بھی بہت محدود ہو چکی ہے۔ یہ تو ہو گیا جناب ادویات کا، ٹیکسٹائلز کا، اسٹیل اور کیمیکل انڈسٹری کو درپیش درآمدی مسائل، یعنی چونکہ ان کے لیٹر آف کریڈٹ نہیں کھل رہے تھے، اس میں تاخیر ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے حالات یہاں تک پہنچے۔ اب اس تمام عرصے میں یعنی جولائی سے دسمبر 2022 کے جو 6 مہینے کے دوران کوئی 2200 گاڑیاں بیرونی ممالک سے درآمد کی گئیں، اور اس میں کم از کم 160 گاڑیاں ایسی تھیں جس کو آپ لگژری ماڈل کہتے ہیں، یعنی جن گاڑیوں کی قیمتیں کروڑوں میں جاتی ہیں، 5، 10، 15 کروڑ کی۔ بلکہ کراچی میں ایک ایسی گاڑی بھی درآمد ہوئی ہے حال ہی میں جس کی غالباً مارکیٹ کی میں قیمت کوئی 20 کروڑ کے لگ بھگ ہے۔ اس کے علاوہ صرف اکتوبر نومبر دسمبر میں 300 ایسی گاڑیاں منگوائی گئی جس میں زیادہ تر لینڈ کروزرز تھیں، BMW تھی اور مرسیڈیز تھی۔ اس سے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو 7 ارب روپے کی آمدنی ہوئی۔ اب اسی کو بہانہ بنا کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو یہ جو پرتعیش یعنی بڑے ماڈل کی خصوصی گاڑیاں ہیں ان کی درآمد کی اجازت دیتا رہا، لیکن اس دوران ادویات جو ضروری ہیں، لائف سیونگ ڈرگس بھی جس کو کہتے ہیں، ان کی درآمد کے لیے LC کھولنے میں پس و پیش سے کام لیا گیا۔ تو آپ جناب ذرا دیکھیے کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا اس تمام معاملے میں کیا کردار تھا۔ اپنے اعداد و شمار اچھے دکھانے کے لیے، یعنی 7 ارب روپے ہم نے گاڑیوں کی درآمد سے کمائے، وہ کارکردگی ظاہر کرنے کے لیے انہوں نے گاڑیوں کی اجازت دی، مگر ادویات کی، اس کے خام مال کی، کیمیکلز کی جو کہ انڈسٹری کے لیے ضرورت ہے اس کی اجازت نہ دی۔ یہ وہ ادارہ ہے جو کہ پاکستان بھر میں زیادہ سے زیادہ 15% براہ راست ٹیکس وصولی کا ذمہ دار ہے۔ اس کے لیے کوئی 21,000 افسران کی فوج ہے، اور باقی کم از کم 85% ٹیکسز یا محصولات جو ہیں وہ بل واسطہ ہیں، اور زیادہ تر آپ کو مختلف اشیاء کی قیمتوں میں آپ دے دیتے ہیں، یا پھر ہمارے آپ کی تنخواہوں پہ جو ٹیکس کٹتا ہے اس کو ود ہولڈنگ ٹیکس کہتے ہیں، اور تمام پیشہ ورانہ جتنے بھی تنخواہ یافتہ طبقے ہیں اس کے لیے FBR کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اندازہ لگائیے کہ صرف 15% محصولات کی وصولی کے لیے ذمہ دار ادارے نے خود غرضانہ پالیسی اختیار کرتے ہوئے پرتعیش بڑی ماڈل کی گاڑیوں کی درآمد کی تو اجازت دے دی، مگر جو اس صنعت کے اہم ترین، اس ملک کے اہم ترین صنعتیں ہیں ان کو بالواسطہ طور پہ اس طرح نقصان پہنچایا کہ ان کا خام مال نہیں آ سکا۔ خام مال نہیں آتا تو ظاہر ہے سپلائی جو پروڈکشن ہے وہ متاثر ہوتی ہے، پروڈکشن متاثر ہوگی، برآمدات نہیں ہو سکتی، مارکیٹ میں وہ مال نہیں آ سکتا۔ جب پروڈکشن کم ہوتی ہے تو ظاہر ہے پھر آپ کو ملازم بھی فارغ کرنے پڑتے ہیں، ملازمین کی چھانٹی کرنی پڑتی ہے۔ تو اس طرح ایک منحوس چکر میں FBR نے پاکستان کو پھنسا دیا کہ آپ نے درآمدات کو محدود کیا بلا سوچے سمجھے، اور اس کا براہ راست اثر اب ٹیکسٹائل انڈسٹری، اسٹیل انڈسٹری، ادویات کی انڈسٹری اور نہ جانے کون کون سی صنعت پہ براہ راست پڑ رہا ہے۔ اس کے ذریعے نہ صرف FBR کی آمدنی میں کمی ہوئی ہے، بلکہ دوسری طرف ہزاروں، لاکھوں نہیں تو ہزاروں افراد بے روزگار ہو گئے ہیں، کئی فیکٹریاں اس وقت بند ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ FBR نے اپنی خود غرضانہ پالیسی اختیار کرتے ہوئے ایسے اقدامات کیے کہ بڑی بڑی گاڑیاں تو آ گئیں، لیکن اور اپنے لیے بھی قرضوں کے مد میں سے پیسے وہ نکال کے گاڑیاں درآمد کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، لیکن انہوں نے ہزاروں لوگوں کو بے روزگار کر دیا، ہزاروں کاروبار خراب کر دیے، متاثر کر دیے۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سوچنے کی بات ہے۔